वो कौन सी ऐसी 5 निशानियां हैं कि बंदे को जब नज़र आना शुरू हो जाएं तो बंदे को पता चल जाता है कि उसके पास अब दौलत आएगी और वो अमीर होगा, आसानियां पैदा होंगी। ठीक है, अब हर बंदे को तजस्सुस होगा। ये बड़ा फेवरेट टॉपिक है, इसके ऊपर मैं आज बात करूंगा और ये बिल्कुल हकीकी एक्सपीरियंस बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, बंदे के पास देखें, बंदे के पास 2 तरीके से दौलत आती है। बंदा जब अमीर होता है ना तो 2 उसके तरीके हैं। एक तरीका है जो अल्लाह ने आपके लिए मुख्तस किया है कि अल्लाह की मशीयत से जब आपको पैसा मिलेगा, आसानियाँ आएंगी, एक वो तरीका है। दूसरा तरीका है कि बंदा गैर कानूनी तरीके से पैसा रुपया कमा लेता है, वो भी अमीर हो जाता है, ज़ाहिर है उसके पास भी दौलत आ जाती है। लेकिन दोनों तरीकों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो सबसे बड़ा फ़र्क है, जब आप जायज़ और हलाल तरीके से जो अल्लाह ने आपके लिए मुख्तस किया है उससे, उसके ज़रिए से आपके लिए आसानी अल्लाह पैदा करेगा, पैसा आएगा, आप अमीर होंगे, तो वो मुस्तकिल होगा, वो अपने साथ परेशानियां नहीं लेके आएगा। ठीक है, और दूसरा तरीका ये है कि जो दूसरा मैंने तरीका आपने बताया है, उस तरीके से भी आपके पास पैसे आएंगे, लेकिन वो आपके उस पैसे के साथ आपके घर में परेशानियां लेके आएगा। ठीक है, ये सिर्फ समझने की बात है। अब इसी बात को हमने समझना है। सबसे पहली बात मैं आपको बताऊं कि आप सल्लम का ये पसंदीदा अमल नहीं था। एक सहाबी ने, एक रिवायत मैंने पढ़ी थी, एक सहाबी ने इसरार किया कि नबी पाक से कि आप मेरे लिए दुआ करें कि मैं दौलतमंद हो जाऊं। आप सल्लम ने कहा कि ये बात मुझे अपने लिए भी पसंद नहीं है, लेकिन वो बज़िद रहा कि नहीं, मैं दूसरों की खिदमत करना चाहता हूं। मैं मतलब उसका ये था कि आप सल्लम को उसने वो दलाइल दे के आप सल्लम ने दुआ की। हुआ ये कि उसके पास वो बकरियों का कारोबार करता था और उसके कारोबार में बेतहाशा इजाफा हुआ, बकरियों की तादाद बढ़ी। वो शहर मदीना में रहता था, इतनी तादाद बढ़ी कि फिर उसने शहर से दूर जो है ना जगह ली, वहाँ पे उसने वो काम शुरू कर दिया। लेकिन हुआ ये कि उसकी ज़िंदगी से आहिस्ता आहिस्ता उस मसरूफियत की वजह से नमाजें निकलना शुरू हुई, जुमा निकलना शुरू हुआ। मतलब अल्टीमेट बात कहने का मतलब ये है कि ये कोई वैसे पसंदीदा अमल नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है कि आसानी है अल्लाह ताला कि आपको दुनिया में रहते हुए वो आसानियाँ फराहम करे कि जिससे आप बआसानी उन मसाइल से गुजर जाएँ जो दुनियावी मसाइल हैं। तो वो तरीका ठीक है। ठीक है, अब मैं उस तरीके की बात करता हूँ कि वो 5 ऐसी कौन सी निशानियाँ हैं जो बंदे को जब नज़र आना शुरू हो जाएँ तो वो समझ ले कि उसके पास सही तरीके से दौलत आएगी, पैसा आएगा, आसानियाँ आएंगी और वो अल्लाह की तरफ से होगा। ठीक है, अब ये 5 निशानियां हैं। सबसे पहले जो निशानी है वो ये है नीयत और सोच में तब्दीली। ये सबसे पहली निशानी है कि आप हराम से बचना शुरू हो जाएंगे और हलाल पर कनात करना शुरू हो जाएंगे। ये सोच बड़ी आपके अंदर पुख्ता हो जाएगी। ये अपने तौर पे होगा, ये आपको पता हो। ज़ाहिर है बंदे और अल्लाह के दरमियान जो मामला है उसको बंदे को पता होता है कि वो क्या कर रहा है। ज़माने को बेशक जो मर्जी वो नज़र आए या वो ज़माने को जो मर्जी बताए, लेकिन हर बंदे को अपने आप का पता है। जब उसकी इस सोच में तब्दीली आ जाएगी तो वो उस बंदे को पता होगा, वो उस हिसाब से ही परफॉर्म करेगा अपने जो वो दुनिया कमाने के लिए, जो पैसा कमाने के लिए जो भी मामला वो कर रहा है उसमें उसको पता होगा कि वो क्या कर रहा है। ठीक है, सबसे पहली तब्दीली ये आएगी। दूसरे नंबर पे जो तब्दीली आएगी वो ये है, वो बंदा देखेगा कि उसके दिल का सुकून बढ़ गया है। वो मतलब उसके दिल में से जो परेशानियां थी वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही हैं और उसके दिल का सुकून और इत्मीनान जो वो बढ़ रहा है। ये दूसरी निशानी है। अब इसके पीछे भी ज़ाहिर है वही वजूहात हैं जो वो पीछे से करता चला रहा है। ज़ाहिर है उसने कुछ जायज़ तरीके अपनाए तब ये कंडीशन पैदा हुई है। ठीक है, जो तीसरी निशानी वो ये है कि बंदा जो भी काम कर रहा है, वो कोई दुकानदारी कर रहा है, वो कोई जॉब कर रहा है, वो कोई छोटा मोटा कारोबार कर रहा है, जो उसके अलावा रिज़्क़ के नए रास्ते खुलने शुरू हो जाएंगे। ऐसे से उसके साथ ऐसे लोग मिलेंगे जिनके बारे में उसने कभी पहले नहीं सोचा होगा, और ऐसे वाक़यात हादसात होंगे जिनके बारे में उसका गुमान पहले नहीं होगा, वो चीज़ें होंगी उसके साथ। ये तीसरी निशानी है। जो चौथी निशानी है वो है कि आपके दिल के अंदर लोगों की मदद करने का जज्बा आ जाएगा। ठीक है, आपके अंदर ये सोच आएगी किसी वक्त। ज़ाहिर है ऐसे आदमी को जो सही तरीके पर चल रहा है उसको दौलत की बहुत ज़्यादा तलब नहीं होती कि वो बंदा परेशान हो जाए। जो वो कर रहा है बस उसी को वो हलाल और जायज़ तरीके से कर रहा होता है, लेकिन कभी उसके दिल में जो ख्याल भी गुजरे ज़्यादा दौलत का तो वो उस हवाले से गुजरता है कि उसकी ये सोच, उसके दिल में ये ख्याल पैदा होता है कि यार अगर मेरे पास पैसा हो तो मैं दूसरों की मदद करूंगा, या मैं दूसरों की मदद करूं, या किसी ऐसे बंदे को वो कभी किसी हालत में देखे, वो अपने किसी अजीज़ व अक़ारब में से या दोस्त अहबाब में से कोई ऐसे बंदे को देखे जो परेशान हो, तो उसके दिल में ये ख्याल पैदा हो कि यार अगर मेरे पास ये ज़राए हों तो मैं इस बंदे की मदद करूँ। ये सच्चा जज्बा अगर आपके अंदर पैदा होगा तो ये आपकी चौथी निशानी है, समझ लें। और उसमें एक और ये चीज़ ऐड हो जाती है कि बंदा दूसरों को
آسانی فراہم پیدا کرنے کا ذریعہ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ نمبر 5 اور جو آخری جو نشانی ہے وہ ہے دعا اور شکر کی عادت۔ بندے کا نماز میں، دعا میں اور شکر گزاری میں دل لگنے لگتا ہے، وہ ہر چیز کا شکر ادا کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ ہر نعمت جو اللہ تعالیٰ نے اس کو فراہم کی ہوتی ہے، چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی، اس کے اوپر وہ غور و فکر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جب وہ غور و فکر کرتا ہے وہ ہر اس چیز کا شکر ادا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ دعا کی ویلیو بڑھ جاتی ہے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگی، میں مانگوں تو ہی ملے گی۔ ایکچولی ہوتا تو یہ ہے کہ ہم نے مانگنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ جب کوئی پریشانی ہوتی ہے ہم ڈاکٹر کی طرف بھاگتے ہیں، دوائی کے بارے میں سوچتے ہیں، اللہ سے مانگنا ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ یہ جب جذبہ پیدا ہو جاتا ہے تو یہ اس کی 5ویں نشانی ہے کہ یہ اس کے اندر بڑی مضبوطی کے ساتھ یہ جذبہ بندے کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ نماز ظاہری بات ہے، ایک تو وہ پہلے سے پڑھ رہا ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے اندر مضبوطی آ جاتی ہے اس حکم کو ادا کرنے میں، اس حکم کے ادا کرنے میں اس کے اندر اور زیادہ مضبوطی پیدا ہو جاتی ہے۔ اور شکر کو باریک اور مطلب شکر کو وہ اتنے غور و فکر، شکر کے وہ اتنی باریکی سے غور و فکر کرنا شروع کر جائے گا۔ یہ میرے اپنے ایکسپیرینس میں ہے کہ یار ہم بہت ساری چیزوں کا شکر نہیں ادا کرتے۔ میرے پاس بائک ہے تو میں کیسے شکر ادا نہ کروں کہ میں روزانہ اپنے گھر سے نکلتا ہوں بڑی آسانی کے ساتھ، میرا جو بھی اللہ تعالیٰ نے ذریعہ روزگار بنایا میں بڑی آسانی کے ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہوں۔ اور اگر میں دیر سویر ہو، مجھے رات میں بھی آنا پڑے، تو جب میں اندھیرے راستوں کی طرف غور کروں تو میں اپنی بائک کے بارے میں سوچوں کہ اللہ تعالیٰ نے کیسا مطلب یہ نعمت مجھے دی ہے کہ ان اندھیروں سے نکال کے مجھے اپنے گھر واپس پہنچا دیتا ہے، اور میں اپنا جو میری اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے میں اس کو بھی پرفارم کر لیا ہوتا ہے، اور وہ ذریعہ مجھے اپنے گھر پہنچاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر آپ کا گھر، آپ کی چھت، چاہے گھر بڑا ہو چھوٹا ہو، آپ کی چھت کتنی بڑی نعمت ہے، اس کا شکر۔ جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے تن ڈھانپنے کے لیے کپڑے دیے اس کا شکر، جو رزق روزانہ کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ آپ کو فراہم کرتا ہے، آپ کو آپ کے بیوی بچوں کو، اس کا شکر، جو صحت و تندرستی آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، آپ کو، آپ کے اہل و عیال کو، اس کا شکر۔ نماز پڑھنے کی توفیق اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہوتی ہے، اس کا شکر۔ عبادات جو آپ کرتے ہیں اس کا شکر، جو بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کی، جو اللہ تعالیٰ کے قانون کو آپ پورا کرتے ہیں اس کا شکر۔ کتنی چیزیں ہیں شکر ادا کرنے کے لیے۔ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اچھی اولاد دی ہے، ان کے تعلیم سے آپ فارغ ہو گئے ہیں، یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے ذرائع دیے ہیں جو آپ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو رہے ہیں، تو یہ سب کے سب شکر کے ہی معاملات ہیں۔ ان کے اوپر بندہ غور و فکر کرنا جب شروع ہو جائے گا تو یہ 5 نشانیاں میرے بھائیوں کہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ آسانیاں فراہم کرے گا، پیسہ آئے گا بھی صحیح اور جائز اور حلال طریقے سے اور مستقل رہے گا۔ لیکن اس کے بعد بندے نے یہ سوچنا ہے، بندے کے اوپر اور ذمہ داری ادا ہو جاتی ہے۔ جب نعمت ملتی ہے تو کہا گیا ہے قرآن میں کہ بھائی جب آسانیاں فراہم ہونا شروع ہو جائیں، نعمتیں ملنی شروع ہو جائیں، تو آپ الرٹ ہو جائیں اور زیادہ محتاط ہو جائیں، کیونکہ ان کو قائم رکھنا بھی آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ اور وہ جو آخری نشانی ہے یہ اسی کی ہی بنیاد پہ ہوگا کہ آپ شکر ادا کریں گے۔ جو اللہ تعالیٰ نے ذرائع آپ کے لیے پیدا کیے اس کے اوپر اگر آپ شکر ادا کریں گے تو یہ مستقل آپ کے ساتھ جڑا رہے گا، یہ آسانی آپ کے ساتھ جڑی رہے گی۔ یہ وہ 5 نشانیاں ہیں جب آپ کے اندر پیدا ہو جائیں، آپ دیکھیں پریکٹیکلی کہ یہ صحیح طریقے سے آپ کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو چکا ہے، تو آپ پکا ٹھکا سمجھ لیں کہ آپ کے جو آسانیاں ہیں، رزق کے معاملات ہیں، وہ اللہ تعالیٰ بڑھائے گا۔ کسی اور ٹاپک پہ دوبارہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔